मेरा नाम आयशा है। आज जब मेरा नन्हा बेटा मेरी बाहों में सुकून से सो रहा होता है और मैं इसके मासूम चेहरे को देखते हुए अपनी गुजरी हुई जिंदगी की वरख पलटती हूँ, तो यूं लगता है जैसे वो सब किसी और की दास्तान थी। लेकिन हकीकत यही है कि वो हर लम्हा मेरी अपनी जिंदगी का हिस्सा था। कभी मेरा घर खुशियों से आबाद था, जहाँ अब्बा की मुस्कुराहट पूरे आंगन को रोशन कर देती थी और अम्मी की दुआएं हर कदम पर मेरा सहारा बनती थी। मेरी आंखों में भी बेशुमार हसीन ख्वाब थे, जिन्हें मैं अपनी आने वाली जिंदगी की उम्मीद समझती थी। मगर किस्मत ने यह कैसी करवट ली कि सिर्फ एक रात में मेरी हंसती बसती दुनिया रेजा रेजा हो गई। आज भी जब माजी की खिड़की खुलती है तो हर मंजर, हर आवाज और हर दर्द इसी शिद्दत से मेरे दिल पर दस्तक देता है, जैसे वक्त ने कभी वो लम्हे गुजरने ही ना दिए हों। मैं ये कैसे घर में पली बड़ी, जहाँ वसाइल कम थे मगर इज्जत, मोहब्बत और अपनायत की कभी कमी महसूस नहीं हुई। हमारा छोटा सा कच्चा मकान दूसरों की नजर में मामूली हो सकता है, लेकिन मेरे लिए वही दुनिया की सबसे कीमती जगह था, क्योंकि इसकी हर दीवार मेरे वालिदैन की मोहब्बत से महकती थी। मेरे अब्बा पेशे के लिहाज से दर्जी थे। हर रोज फजर से पहले उठकर अपनी पुरानी सिलाई मशीन संभालते और रात ढलने तक मुसलसल मेहनत करते रहते ताकि घर की जरूरियात पूरी हो सके। थकन के बावजूद इनके चेहरे पर यह ख्वाब हमेशा जिंदा रहता था। वो अक्सर मोहब्बत से कहते, मेरी आयशा को मैं इतनी इज्जत के साथ रुखसत करूंगा कि लोग इस दिन को मुद्दतों याद रखेंगे। मैं मुस्कुराकर इनका हाथ थाम लेती और आहिस्ता से कहती, अब्बा मुझे ना बड़ी तकरीब चाहिए, ना कीमती जहेज। मेरे लिए तो आपकी दुआएं ही सबसे बड़ा सरमाया है। मेरी यह बात सुनते ही इनकी आंखों में दमी उतर आई। वो मेरे माथे पर प्यार से बोसा देते और कहते, बेटी एक बाप की दुआ हमेशा अपनी औलाद के साथ चलती है, चाहे हालात कैसे ही क्यों ना बदल जाए। मेरी अम्मी की पूरी दुनिया जैसे मेरे आने वाली जिंदगी की गिर्द घूमती थी। इनकी हर दुआ, हर फिक्र और हर मेहनत का मरकज सिर्फ मेरी खुशी थी। कई हफ्तों से वो मेरी शादी की तैयारियों में मसरूफ थी। कभी बड़े शौक से मेरे लिबास पर नफीस कढ़ाई मुकम्मल करती, कभी जहेज के बर्तन एक एक करके चमकाती और कभी अलमारी खोलकर मेरे कपड़े और जरूरी सामान बार बार तरतीब से रखती, जैसे हर जहेज में अपनी मोहब्बत समेट देना चाहती हो। मैं अक्सर इनके पास जाकर नरमी से कहती, अम्मी आप खुद को इतना क्यों थका रही हैं? वो हल्का सा मुस्कुराकर मेरे रुखसार पर हाथ फेरती और मोहब्बत भरे लहजे में कहती, बेटी माँ को अपनी बेटी की रुखसती का दिन जिंदगी में बार बार नहीं मिलता, इसीलिए दिल चाहता है कि तेरे हर ख्वाब को अपने हाथों से इस तरह सजा दूं कि तुझे कभी किसी कमी का एहसास ना हो। मेरा निकाह सलमान से तय हो चुका था। वो नरम मिजाज और कमकू इंसान था। फजूल बातें करना इसकी आदत नहीं थी, लेकिन उसके हर लफ्ज में खुलूस और एहतराम साफ झलकता था। हमारी मुलाकातें हमेशा घर के बड़ों की मौजूदगी में होती, जहां नजरें ज्यादा बोलती थी और अल्फाज कम। वो अक्सर परसुकून लहजे में मुझसे कहता, आयशा मेरी पूरी कोशिश होगी कि तुम्हारी आंखों में कभी आंसू ना आए। मैं हमेशा तुम्हारी खुशियों का ख्याल रखूंगा। इसकी यह बात सुनकर मेरे चेहरे पर भी इख्तियार मुस्कुराहट आ जाती और मैं शर्म से नजरें झुका लेती। इस वक्त ना वो जानता था और ना ही मैं कि तकदीर ने हमारे तमाम अरमानों, वादों और मुस्तकबिल के ख्वाबों के लिए यह कैसा फैसला लिख रखा है, जो सिर्फ चंद लम्हों में हमारी जिंदगी का रुख हमेशा के लिए बदल देगा। मेरी शादी में सिर्फ 2 दिन बाकी रह गए थे और हमारा छोटा सा घर खुशियों की रौनक से जगमगा उठा था। दूर करीब के तमाम रिश्तेदार एक एक करके पहुंच रहे थे। खालाएं, फुप्पियां, चिच्चा, चिचिया और कजिन की आमद से घर का हर कोना आबाद दिखाई देता था। शहर में बच्चों की शोक खैखों की आवाजें मुसलसल गूंज रही थी, जबकि अंदर ख्वातीन रिवायती गीत गाते हुए ढोलक की थाप पर खुशियां मना रही थी। अम्मी के चेहरे पर बरसों की दुआओं के पूरे होने की चमक साफ नजर आती थी और खुशी के आंसू बार बार इनकी पलकों को नम कर देते थे। दूसरी तरफ अब्बा हर मेहमान के दिल खोल कर खातिर मिदारत कर रहे थे। कभी किसी के हाथ में चाय का कप देते, कभी मिठाई पेश करते और हर आने वाले को अपनायत से खुश आमदीद कहते। जो भी मुझे देखता है बेख्तियार मुस्कुराकर दुआ देता, अल्लाह ताला हमेशा अपनी हिफाजत में रखे। कितनी प्यारी और नसीबों वाली बेटी है। इन लम्हों में किसी के वहम व गुमान में भी नहीं था
کہ انہیں خوشیوں کے درمیان ایک ایسا طوفان چھپا بیٹھا ہے جو چند ہی لمحوں بعد سب کچھ بدل ڈالے گا۔ ان خوشیوں کے شور میں ایک ایسا لمحہ بھی آیا جو آج تک میرے دل پر نقش ہے۔ جب بھی وہ منظر یاد آتا ہے میری سانسیں جیسے تھم سی جاتی ہیں۔ میں خاموشی سے صحن کے ایک طرف بیٹھ گئی، گھر بھر کی رونقیں دیکھ رہی تھی کہ اچانک میری نظر ابا پر جا ٹھہری۔ وہ سب کی نظروں سے اوجھل ایک کونے میں کھڑے تھے، چہرہ دیوار کی طرف کیے ہوئے، اور جلدی جلدی اپنی آنکھوں کی نمی چھپانے کی کوشش کر رہے تھے۔ میرا دل بے اختیار ان کی طرف کھینچ گیا۔ میں آہستہ آہستہ ان کے قریب پہنچی اور نرمی سے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ وہ چونک کر پلٹے، پھر فوراً اپنے چہرے پر مسکراہٹ سجانے کی کوشش کرتے ہوئے بولے، ارے میری بیٹی، کچھ نہیں ہوا، یہ تو بس خوشی کے چند آنسو ہیں۔ کل تک تم میری انگلی تھام کر چلنا سیکھ رہے تھے اور اب دیکھتے ہی دیکھتے تم اپنے نئے گھر کی رونق بننے جا رہی ہو۔ ان کے لہجے میں مسکراہٹ ضرور تھی مگر آنکھوں میں ایک باپ کی جدائی صاف جھلک رہی تھی جسے وہ ہر ممکن کوشش کے باوجود مجھ سے چھپا نہیں پا رہے تھے۔ میں نے محبت سے ابا کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام لیے اور دھیرے سے کہا، ابا، میرا گھر بدل سکتا ہے، میرا نام بدل سکتا ہے، لیکن میں ہمیشہ آپ ہی کی بیٹی رہوں گی۔ میری بات سنتے ہی انہوں نے مجھے اپنے سینے سے لگا لیا۔ ان کی دھڑکنوں میں بے پناہ محبت اور جدائی کا درد ایک ساتھ محسوس ہو رہا تھا۔ کاش اس لمحے کوئی مجھے آنے والے وقت کی ایک جھلک دکھا دیتا، کاش کوئی بتا دیتا کہ زیادہ دن نہیں گزریں گے جب یہی شفقت بھرے ہاتھ بے بسی اور غلط فہمی کے عالم میں مجھے اپنے ہی گھر کی دہلیز سے باہر کر دیں گے۔ شاید میں اس بات کو ایک لمحے کے لیے بھی سچ نہ مانتی، کیونکہ اس وقت تو مجھے لگتا تھا کہ میری زندگی میں کبھی کوئی اندھیرا نہیں آئے گا۔ رات آہستہ آہستہ مزید گہری ہوتی جا رہی تھی مگر ہمارے گھر کی رونق پہلے سے بڑھتی جا رہی تھی۔ کئی ہنسی کی آوازیں تھی، کہیں رشتہ داروں کی باتیں، کہیں شادی کے گیت، اور ہر طرف آنے والی خوشیوں کا شور تھا۔ میں دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی کہ اس نے میری ہر دعا سن لی ہے، مگر مجھے کیا خبر تھی کہ تقدیر خاموش قدموں سے میرے دروازے تک پہنچ چکی ہے۔ وہ ایک ایسا فیصلہ اپنے ساتھ لائی تھی جو چند ہی لمحوں میں میری ہستی بستی دنیا کو جاننے والا تھا اور میری خوشیوں پر ایسا پردہ ڈالنے والا تھا جس کا میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ اگلی صبح فجر کی آذان نے میری نیند توڑی۔ میں خاموشی سے اٹھی، وضو کیا اور جائے نماز پر کھڑے ہو کر اپنے رب کے حضور دیر تک گڑ گڑاتی رہی۔ میری زبان پر دنیا کی کوئی بڑی خواہش نہیں تھی، صرف چند سادہ مگر دل سے نکلی دعائیں تھی۔ میں بار بار عرض کر رہی تھی، یا اللہ، میری آنے والی زندگی میں محبت اور سکون عطا فرما، میرے والدین کو ہمیشہ سلامت اور خوش رکھ، اور مجھے ایسا مقدر دے کہ کبھی میری وجہ سے ان کا سر کسی کے سامنے نہ جھکے۔ دعا مانگتے مانگتے میری آنکھیں نم ہو گئی مگر دل کو ایک عجیب سا اطمینان بھی محسوس ہو رہا تھا۔ نماز سے فارغ ہو کر جب میں صحن میں نکلی تو صبح کی ٹھنڈی ہوا پورے گھر میں تازگی بکھر رہی تھی۔ نیم کے درخت کی شاخوں پر بیٹھے پرندے اپنی مدھم چہچہاہٹ سے فضا کو مزید خوشگوار بنا رہے تھے۔ باورچی خانے سے تازہ ناشتے کی خوشبو آ رہی تھی، جہاں امی محبت سے سب کے لیے کھانا تیار کرنے میں مصروف تھی۔ دوسری طرف ابا اپنی پرانی سلائی مشین کے سامنے حسب معمول بیٹھے تھے۔ شادی کی بے شمار مصروفیات کے باوجود وہ ایک گاہک کے کپڑے وقت پر مکمل کرنے کی کوشش کر رہے تھے، کیونکہ ان کے نزدیک محنت اور دیانت کبھی حالات کی محتاج نہیں ہوتی۔ میری رخصتی میں اب صرف ایک دن باقی رہ گیا تھا اور گھر کا ہر فرد آنے والی خوشیوں کے استقبال میں مصروف دکھائی دے رہا تھا۔ بے خبر کی تقدیر نے ان سب کے لیے ایک ایسا امتحان لکھ رکھا ہے جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ شادی میں صرف ایک دن باقی تھا مگر ابا نے آج بھی آرام کرنے کے بجائے اپنی سلائی مشین نہیں چھوڑی تھی۔ میں مسکراتے ہوئے ان کے قریب گئی اور ہلکے سے مذاق میں بولی، ابا، اب تو کام چھوڑ دیں، اتنی بھی کیا جلدی ہے۔ انہوں نے سوئی میں دھاگا ڈالتے ہوئے محبت بھری نگاہ سے میری طرف دیکھا اور مسکرا کر کہا، بس بیٹی، یہ 2 کپڑے اور مکمل ہو جائیں تو سوچ رہا ہوں تیرے لیے ایک اچھی سی چپل بھی لے آؤں۔ رخصتی کے دن میری بیٹی کی کوئی خواہش ادھوری نہیں رہنی چاہیے۔ ان کی یہ سادہ مگر محبت سے بھرے الفاظ میرے دل میں اتر گئے۔ میری آنکھیں بھی اختیار نم ہو گئی، کیونکہ میں جانتی تھی کہ وہ اپنی ہر ضرورت کو نظر انداز کر سکتے تھے مگر میری معمولی سی خوشی کے لیے بھی دن رات محنت کرنے سے کبھی پیچھے نہیں ہٹتے تھے۔
ان کی ساری زندگی کا سب سے قیمتی خواب صرف میری مسکراہٹ تھی۔ ناشتے سے فارغ ہوتے ہی پورا گھر ایک بار پھر شادی کی تیاریوں میں ڈوب گیا۔ ہر شخص اپنی ذمہ داری میں اس قدر مصروف تھا کہ کسی کو ایک لمحے کی بھی فرصت نہیں تھی۔ کوئی آنگن میں مہمانوں کے بیٹھنے کا انتظام کر رہا تھا، کوئی رنگ برنگی جھنڈیوں اور روشنیوں سے گھر کو سجا رہا تھا، کوئی برتنوں کی گنتی میں لگا تھا تو کوئی آنے والے رشتہ داروں کے لیے بستر اور کمروں کی ترتیب درست کر رہا تھا۔ گھر کا ہر کونا خوشیوں کی گواہی دے رہا تھا۔ میری خالہ حسب عادت مجھے چھیڑتے ہوئے ہنس کر کہتی، بس بیٹی، کل رخصت ہوتے ہی ہمیں بھول جائے گی۔ میں فوراً ان کے گلے لگ جاتی اور مسکراتے ہوئے کہتی، آپ لوگوں کو بھولنا میرے بس میں نہیں۔ میری بات سن کر سب خیخے لگا دیتے۔ ادھر محلے کی عورتیں ڈھولک کی تھاپ پر شادی کے روایتی گیت گا رہی تھی، جبکہ ننھی ننھی بچیاں میرے ہاتھوں پر لگی گہری مہندی کو حیرت سے دیکھتی اور خوشی سے ایک دوسرے کو دکھاتی۔ اس وقت محبت، دعاؤں اور اپنائیت کا ایسا سما تھا کہ میرے دل میں بار بار یہی خیال آ رہا تھا کہ شاید پوری دنیا میں مجھ سے زیادہ خوش قسمت کوئی لڑکی نہیں ہوگی، مگر میں نہیں جانتی تھی کہ تقدیر خاموشی سے میرے ان تمام مسکراہٹوں کا امتحان لینے کے لیے اپنے اگلے بار کی تیاری کر چکی تھی۔ دوپہر ڈھلنے لگی تو سلمان کی امی اپنی بیٹی کے ساتھ ہمارے گھر آئے۔ ان کے ہاتھوں میں میرے لیے محبت سے سجا ایک چھوٹا سا تحفہ تھا۔ انہوں نے نہایت اپنائیت سے ایک نفیس دوپٹہ اور رنگ برنگی چوڑیوں کا سیٹ میرے ہاتھ میں رکھتے ہوئے کہا کہ یہ سلمان کی پسند ہے۔ سلمان کی بہن ہنستے ہوئے میرے قریب آئی اور شرارتی انداز میں بولی، بھابھی، بھائی جان نے خاص ہدایت دی ہے کہ اگر دوپٹے کا رنگ پسند نہ آئے تو بے جھجک بدل دیجیے گا، لیکن ایک بات یاد رکھیے، آپ کے چہرے کی یہ مسکراہٹ کبھی نہیں بدلنے چاہیے۔ اس کی بات سنتے ہی پورا کمرہ خیخوں سے گونج اٹھا۔ میں شرم سے نظریں جھکا کر خاموش کھڑی رہی، مگر دل میں ایک عجیب سا اطمینان اترتا جا رہا تھا۔ مجھے محسوس ہونے لگا تھا کہ شاید میرا آنے والا گھر محبت، عزت اور اپنائیت سے بھرپور ہوگا، اور میری زندگی کا ہر اگلا دن پہلے سے زیادہ خوبصورت ثابت ہوگا۔ جو سورج غروب ہونے لگا، ابا نے مجھے آواز دی اور کہا کہ بازار چلتے ہیں، ابھی کچھ ضروری سامان لینا باقی ہے۔ ہم دونوں خاموشی سے گھر سے نکلے۔ راستے میں وہ بار بار میری بچپن کی شرارتیں یاد کرتے، کبھی کسی واقعے پر خود ہی مسکرا دیتے اور کبھی چند لمحوں کے لیے گہری خاموشی اختیار کر لیتے۔ ان کے ہر بات میں ایک باپ کی بے پناہ محبت اور آنے والی جدائی کا درد صاف محسوس ہو رہا تھا۔ بازار پہنچ کر وہ مجھے ایک جوتوں کی دکان پر لے گئے تاکہ میری پسند کی سینڈل خرید سکے۔ خریداری کے دوران اچانک ان کی نظر زیورات کی ایک دکان پر پڑی۔ وہ چند لمحے خاموشی سے شوکیس کو دیکھتے رہے، پھر دھیمے لہجے میں بولے، عائشہ، اگر میرے حالات ذرا بہتر ہوتے تو آج اپنی بیٹی کو سونے کا خوبصورت سیٹ ضرور دلاتا۔ ان کے لہجے میں حسرت چھپی ہوئی تھی۔ میں نے فوراً ان کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا اور محبت سے کہا، ابا، میرے لیے سب سے قیمتی دولت آپ کی محبت، آپ کی دی ہوئی عزت اور وہ تربیت ہے جو آپ نے مجھے دی ہے۔ ان نعمتوں کے سامنے دنیا کا ہر زیور معمولی ہے۔ میری بات سنتے ہی ان کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ تو آ گئی، مگر آنکھیں نمی سے بھر گئی۔ انہوں نے فوراً اپنا رخ دوسری طرف کر لیا، شاید اس لیے کہ ان کی آنکھوں میں اتر آنے والے جذبات مجھ سے چھپے رہے۔ ہم خریداری کر کے واپس لوٹے تو مجھے پہلی بار محسوس ہوا جیسے کوئی ہمیں دور سے دیکھ رہا ہو۔ گلی کے نکڑ پر ایک سیاہ رنگ کی گاڑی کافی دیر سے کھڑی تھی۔ میں نے ایک لمحے کے لیے اس کی طرف دیکھا تو گاڑی کے شیشے سیاہ تھے۔ اندر کون بیٹھا تھا کچھ نظر نہیں آیا۔ میں نے زیادہ توجہ نہ دی اور گھر کے اندر آ گئی، لیکن نہ جانے کیوں دل میں ایک انجانی سی بے چینی اترنے لگی۔ میں نے خود کو سمجھایا کہ شاید شادی کی گھبراہٹ ہے، مگر قسمت خاموشی سے اپنا کھیل شروع کر چکی تھی، اور مجھے ذرا بھی اندازہ نہیں تھا کہ وہ سیاہ گاڑی صرف اتفاق نہیں بلکہ میری زندگی کی سب سے ہولناک باپ کی پہلی دستک تھی۔ مہندی والی رات میرے لیے زندگی کی سب سے خوبصورت رات ہونی چاہیے تھی، مگر آج سوچتی ہوں تو لگتا ہے شاید اللہ اس رات میرے دل کو آنے والے طوفان کے لیے تیار کر رہا تھا۔ شام ہوتے ہی ہمارا چھوٹا سا گھر روشنیوں سے جگمگا اٹھا۔ رنگ برنگی جھنڈیاں، صحن میں بچھی ہوئی دری، مہمانوں کی چہل پہل، بچوں کے خیخے، ڈھولک کی تھاپ اور عورتوں کی خوشی سے بھری آواز، ہر طرف ایک جشن کا سما تھا۔ میری سہیلیاں مجھے گھیرے بیٹھی تھی،
कोई मेरे हाथों की मेहंदी की तारीफ कर रही थी, कोई मेरी चूड़ियों की खनक सुनकर खुश हो रही थी, और कोई ये कहकर मुझे छेड़ रही थी कि कल के बाद हमें भूल मत जाना। मैं भी सबके साथ हंस रही थी, मगर मेरे दिल की बेचैनी खत्म होने के बजाय बढ़ती जा रही थी। बार बार ऐसा महसूस होता जैसे कोई हमें दूर से देख रहा हो। रात कुछ और गहरी हुई तो अम्मी मेरे पास आई। उन्होंने मेरे सर पर हाथ फेरा, मेरी पेशानी को चूमा और आहिस्ता से बोली, बेटी, कल से एक नया सफर शुरू होगा। हर घर में कभी खुशी आती है, कभी आजमाइश, लेकिन अपनी इज्जत, सब्र और सच्चाई को कभी हाथ से मत जाने देना। यही चीज औरत का असल जेवर होती है। मैंने अम्मी की हाथ चूम लिया और इनके गले लगकर रोने लगी। वह हंसकर बोली, अरे पागल, अभी से क्यों रो रही है? रुखसती के वक्त हमारे लिए भी कुछ आंसू बचा के रख। इनकी बात पर सब हंस पड़े, मगर ना जाने क्यों मेरी आंखों से आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। इसी दौरान मेरी नजर एक बार फिर घर के बाहर वाली गली पर पड़ी। वही सिया गाड़ी कुछ फासले पर खड़ी थी। इस बार मैंने साफ देखा कि गाड़ी के अंदर 2 आदमी बैठे हुए थे। इनके चेहरे तो नजर नहीं आ रहे थे, मगर मुझे यूं लगा जैसे वो मुसलसल हमारे घर की तरफ देख रहे हो। मेरे दिल में खौफ सा पैदा हुआ। मैंने अपने कजिन हमजा से कहा, जरा देखो तो, वो गाड़ी कब से यहाँ खड़ी है। वो बाहर गया, लेकिन जैसे ही वो गली के कोने तक पहुंचा, गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ गई और अंधेरे में गायब हो गई। हमजा वापस आया और हंसते हुए बोला, तुम भी ना, शादी की टेंशन में हर चीज अजीब लग रही है। मैंने भी खुद को यही समझाया, लेकिन दिल अब भी मुतमईन नहीं था। रात तकरीबन 12 बजे मेहमान आहिस्ता आहिस्ता वापस जाने लगे। घर में सिर्फ करीबी रिश्तेदार रह गए थे। मैं अपने कमरे की खिड़की के पास खड़ी आसमान को देख रही थी। चांद पूरा था, मगर ना जाने क्यों मुझे इसकी रोशनी भी उदास लग रही थी। मैंने दिल ही दिल में दुआ की, या अल्लाह, मेरी अम्मी अब्बा की खुशियां हमेशा सलामत रखना। मुझे क्या मालूम था कि यही दुआ चंद घंटों बाद मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी आजमाइश में बदल जाएगी। अगली सुबह मेरी बारात आने वाली थी। अम्मी ने मेरा लहंगा एक बार फिर निकाल कर देखा। अब्बा ने मेहमानों की फुर्सत दोबारा चेक की और पूरा घर नई सुबह का इंतजार करने लगा। लेकिन इसी रात जब सब लोग थकन की वजह से सो गए, हमारे घर के बाहर एक गाड़ी आकर खामोशी से रुकी और इसमें बैठे लोग मेरी जिंदगी का रुख हमेशा के लिए बदलने का फैसला कर चुके थे। रात जैसे तैसे गुजर गई, मगर मेरी आंख फजर से पहले ही खुल गई। ना जाने क्यों दिल बहुत बेचैन था। मैंने वजू किया, नमाज अदा की और सजदे में देर तक अल्लाह से दुआ मांगती रही। या अल्लाह, अगर मेरी किस्मत में खुशियां लिखी हैं तो इन्हें मेरे अम्मी अब्बा की दुआओं के साथ मुकम्मल कर देना, और अगर कोई आजमाइश आने वाली है तो मुझे इसे बर्दाश्त करने की हिम्मत देना। दुआ मांगते मांगते मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। इस वक्त मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि अल्लाह मेरी हिम्मत की ऐसी आजमाइश लेने वाला है जिसका तसव्वुर भी मेरे लिए नामुमकिन था। सुबह होते ही हमारा घर दोबारा खुशियों से भर गया। मोहल्ले की औरतें नाश्ते की तैयारी में अम्मी का हाथ बटा रही थी। बच्चे सहन में दौड़ रहे थे। खालाएं मेरे कमरे में आकर कभी मेरा दुपट्टा ठीक करती, कभी जेवर संभालती तो कभी हंसते हुए कहती, आज हमारी शहजादी दुल्हन बन जाएगी। मैं आईने के सामने बैठी थी, मगर बार बार मेरी नजरें दरवाजे की तरफ उठ जाती थी। दिल की बेचैनी अब पहले से ज्यादा हो चुकी थी, लेकिन मैंने किसी से कुछ ना कहा ताकि मेरी वजह से किसी की खुशी खराब ना हो। दोपहर के करीब अब्बा मेरे कमरे में आए। इनके हाथ में एक छोटा सा डिब्बा था। उन्होंने मुस्कुराते हुए वो डिब्बा मेरे हाथ में रखा। जब मैंने खोला तो इसमें चांदी की एक सादा सी अंगूठी थी। मैंने हैरान होकर पूछा, अब्बा, ये कब लिया आपने? वो हल्का सा मुस्कुराए और बोले, पिछले 3 महीने से रोज थोड़े थोड़े पैसे बचा रहा था। सोने की अंगूठी लेने की हिम्मत नहीं थी, मगर चाहता था कि मेरी बेटी के हाथ खाली ना रहें। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मैंने अंगूठी पहनने की बजाय पहले अब्बा के हाथ चूमे। इस लम्हे मुझे महसूस हुआ कि दुनिया की हर दौलत मेरे अब्बा की मोहब्बत के सामने बहुत छोटी है। शाम ढलते ही बारात की आमद की खबर मिल गई। पूरा घर खुशी से भर गया। ढोल की आवाजें करीब आ रही थी। बच्चे खुशी से तालियां बजा रहे थे। अम्मी बार बार दरूद शरीफ पढ़ रही थी और मेरे सर पर हाथ फेरकर दुआएं दे रही थी। मेरी सहेलियां मुझे रुखसती के लिए तैयार कर रही थी।
میں نے ایک آخری بار اپنے کمرے کو دیکھا۔ یہی وہ کمرہ تھا جہاں میں نے بچپن گزارا تھا، جہاں میں نے خواب دیکھے تھے، جہاں ہر دیوار میری ہنسی کی گواہ تھی۔ دل بھر آیا، مگر یہ تو ہر دلہن کے ساتھ ہوتا ہے، اس لیے میں نے اپنے آنسو چھپا لیے۔ اچانک میری ایک سہیلی بولی، عائشہ تمہارا میک اپ ذرا خراب ہو گیا ہے، آؤ پچھلے کمرے میں چل کر ٹھیک کر دیتی ہوں۔ میں اس کے ساتھ چل پڑی۔ جیسے ہی ہم پچھلے دروازے کے قریب پہنچے، اچانک بجلی چلی گئی۔ پورا گھر چند لمحوں کے لیے اندھیرے میں ڈوب گیا۔ باہر شور تھا، ہر کوئی بجلی آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ اسی اندھیرے میں مجھے کسی کی بھاری قدموں کی آواز سنائی دی۔ میں کچھ سمجھ پاتی اس سے پہلے ایک مضبوط ہاتھ نے میرے منہ پر کپڑا رکھ دیا۔ میں پوری طاقت سے ہاتھ پاؤں مارنے لگی، مگر آواز میرے گلے ہی میں دب گئی۔ میری سہیلی کی چیخ سنائی دی۔ پھر سب کچھ دھندلا ہونے لگا۔ جب میری نیند بند آنکھوں نے آخری بار گھر کی طرف دیکھا تو مجھے صرف اتنا نظر آیا کہ میرے ابا مہمانوں کے درمیان مسکراتے ہوئے کسی کا استقبال کر رہے تھے۔ انہیں کیا معلوم تھا کہ ان کی لاڈلی بیٹی چند ہی لمحوں میں ان سے ہمیشہ کے لیے چھین لی جا چکی ہے، اور چند منٹ بعد جب دلہن کو بلانے کے لیے کمرے کا دروازہ کھلے گا تو پورے گھر کی خوشیاں یک ایسی چیخ میں بدل جائیں گی جس کی گونج برسوں تک کسی کا پیچھا نہیں چھوڑے گی۔ مجھے نہیں معلوم میں کتنی دیر تک بے ہوش رہی۔ جب آہستہ آہستہ میری آنکھیں کھلی تو سب سے پہلے میرے کانوں میں کسی پرانے پنکھے کی چڑچڑاہٹ کی آواز آئی۔ سر ایسا درد کر رہا تھا جیسے کسی نے زور سے ضرب لگائی ہو۔ میں نے آنکھیں پوری کھولنے کی کوشش کی تو سامنے ایک ٹوٹا ہوا کمرہ تھا جس کی دیواروں کا پلسٹر جگہ جگہ سے اکھڑا ہوا تھا۔ کھڑکی پر زنگ آلود جالی لگی تھی اور کمرے میں عجیب سی بدبو پھیلی ہوئی تھی۔ چند لمحوں تک تو مجھے سمجھ ہی نہیں آیا کہ میں کہاں ہوں۔ پھر اچانک مجھے اپنا سرخ عروسی لباس، مہندی سے بھرے ہاتھ اور گھر کا وہ خوشیوں بھرا منظر یاد آیا اور میرے وجود میں جیسے بجلی سے دوڑ گئی۔ میں پوری طاقت سے دروازے کی طرف بھاگی، مگر دروازہ باہر سے بند تھا۔ میں نے دونوں ہاتھوں سے اسے پیٹنا شروع کر دیا۔ کوئی ہے؟ خدا کے لیے دروازہ کھولو۔ میرے امی ابا پریشان ہو گئے۔ میری آج شادی ہے۔ میری آواز بار بار دیواروں سے ٹکرا کر واپس آ رہی تھی، مگر باہر سے کوئی جواب نہیں ملا۔ میں مسلسل روتی رہی، چیختی رہی، دروازہ پیٹتی رہی، یہاں تک کہ میرے ہاتھ سرخ ہو گئے۔ اس لمحے مجھے پہلی بار احساس ہوا کہ میں واقعی کسی بہت بڑے جال میں پھنس چکی ہوں۔ ادھر میرے گھر میں قیامت ٹوٹ چکی تھی۔ بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ جب میری سہیلی چیختی ہوئی باہر نکلی تو پہلے کسی نے یقین ہی نہیں کیا۔ سب نے سمجھا شاید دلہن مذاق کر رہی ہے، مگر جب پورا گھر چھان مارا گیا اور میں کہیں نہ ملی تو خوشیوں سے بھرا وہ گھر ماتم کرتا بن گیا۔ امی بار بار میرا نام لے کر بے ہوش ہو رہی تھی، ابا گلی گلی دوڑتے پھر رہے تھے، محلے کے لوگ، رشتہ دار، یہاں تک کہ بارات والے بھی مجھے ڈھونڈنے نکل پڑے۔ ہر گزرنے والے لمحے کے ساتھ امید کم ہوتی جا رہی تھی اور خوف بڑھتا جا رہا تھا۔ مجھے یاد ہے اس ویران کمرے میں بیٹھے بیٹھے میں بار بار صرف ایک ہی دعا مانگ رہی تھی، یا اللہ میرے امی ابا کو صبر دینا، انہیں بتا دینا کہ ان کی بیٹی نے کوئی غلطی نہیں کی۔ مجھے اپنے لیے اتنا خوف نہیں تھا جتنا اس بات کا تھا کہ لوگ میرے بارے میں کیا سوچیں گے۔ میں جانتی تھی ہمارا معاشرہ اکثر سچ جاننے سے پہلے فیصلہ سنا دیتا ہے۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں میری خاموشی کو ہی میرا جرم نہ سمجھ لیا جائے۔ رات ڈھلتی گئی، باہر کبھی کسی گاڑی کی گزرنے کی آواز آتی، کبھی کسی کے قدموں کی، پھر دوبارہ خاموشی سے چھا جاتی۔ میں نے کئی بار کھڑکی سے باہر جھانکنے کی کوشش کی، مگر وہاں صرف اندھیرا تھا۔ میرے دل میں امید کی ایک ننھی سی کرن ابھی بھی باقی تھی۔ مجھے یقین تھا کہ میرے ابا مجھے ضرور ڈھونڈ لیں گے، وہ کبھی ہار نہیں مان سکتے، وہ مجھے اس حال میں کبھی تنہا نہیں چھوڑ سکتے۔ لیکن مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ اسی وقت میرے ابا پولیس اسٹیشن، ہاسپٹلوں اور ہر اس جگہ کے چکر لگا رہے تھے جہاں کسی لاپتہ انسان کا سراغ مل سکتا تھا، اور قسمت نے ان کے لیے بھی ایک ایسا امتحان لکھ دیا تھا جس کے بعد ان کا دل ہمیشہ کے لیے بدلنے والا تھا۔ دوسری طرف میری زندگی کی وہ سیاہ رات ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، کیونکہ صبح ہونے سے پہلے میرے ساتھ ایسا ظلم ہونے والا تھا جس کے بعد میری دنیا کبھی پہلے جیسی نہیں رہنے والی تھی۔ اور وہ رات میری زندگی کی سب سے طویل رات تھی۔ میں مسلسل اللہ سے دعا کرتی رہی کہ کوئی معجزہ ہو جائے،
کوئی دروازہ کھول دے یا میرے ابا مجھے ڈھونڈتے ہوئے یہاں پہنچ جائے۔ روتے روتے نہ جانے کب میری آنکھ لگ گئی۔ جب دوبارہ ہوش آیا تو سورج کی ہلکی سی روشنی ٹوٹی ہوئی کھڑکی سے اندر آ رہے تھی۔ میں نے اپنے ارد گرد دیکھا تو ہر چیز بدلی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ میرے دل پر ایک ایسا بوجھ تھا جسے لفظوں میں بیان کرنا ممکن نہیں۔ میں بار بار خود سے یہی کہتی رہی، یا اللہ، میں نے کسی کا کیا بگاڑا تھا؟ میری خوشیوں کا قصور کیا تھا؟ کچھ دیر بعد دروازہ کھولا۔ میں نے دوڑ کر باہر نکلنے کی کوشش کی، مگر ایک شخص نے میری آنکھوں پر دوبارہ کپڑا باندھ دیا۔ میں مسلسل کہتی رہی، مجھے چھوڑ دو، میری امی ابا میرا انتظار کر رہے ہوں گے، خدا کے لیے مجھ پر رحم کرو۔ لیکن میری ایک نہ سنی گئی۔ گاڑی کافی دیر تک چلتی رہی۔ راستے بھر میں صرف قرآن کی وہ آیت پڑھتی رہی جو مجھے یاد تھی۔ میرے دل میں صرف ایک امید تھی کہ شاید اللہ مجھے میرے گھر تک پہنچا دے۔ آخر کار گاڑی رکی۔ کسی نے مجھے زور سے باہر دھکا دیا۔ میں سڑک پر گر گئی۔ چند لمحوں بعد جب میں نے آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو میرے سامنے اپنا ہی گھر تھا۔ دروازے پر لوگوں کا ہجوم کھڑا تھا۔ بارات جا چکی تھی۔ روشنیوں کی جگہ خاموشی تھی اور خوشیوں کی جگہ سوگ کا عالم تھا۔ میں لڑکھڑاتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھی تو سب کی نظریں ایک ساتھ میری طرف اٹھ گئی۔ کسی کے چہرے پر حیرت تھی، کسی پر ترس اور کسی پر شک۔ امی مجھے دیکھتے ہی چیختی ہوئی میری طرف دوڑی اور مجھے سینے سے لگا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میری بیٹی، کہاں تھی تو؟ ان کے الفاظ آج بھی میرے کانوں میں گونجتے ہیں۔ مگر اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتی، ابا نے سخت آواز میں کہا، پہلے سچ بتاؤ، یہ سب کیسے ہوا؟ میں مسلسل روتی رہی۔ میں نے بار بار یہی کہا، ابا مجھے کچھ نہیں معلوم، میں بے قصور ہوں، مجھے زبردستی لے جایا گیا تھا۔ مگر میرے الفاظ لوگوں کی سرگوشی میں دب گئے۔ کوئی کہہ رہا تھا ایسی باتیں کون مانتا ہے، کوئی کہہ رہا تھا بارات والے بھی واپس چلے گئے۔ میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ بعض اوقات انسان کو سزا جرم کی نہیں، دوسروں کی شک کی ملتی ہے۔ اسی لمحے سلمان کے والد آگے بڑھے۔ انہوں نے خاموش لہجے میں کہا، ہم اس رشتے کو آگے نہیں بڑھا سکتے۔ سلمان نے ایک لمحے کے لیے میری طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں دکھ تو تھا، مگر اس نے میرے حق میں ایک لفظ بھی نہیں کہا۔ وہ اپنے خاندان کے ساتھ خاموشی سے واپس چلا گیا۔ اس کی جاتی ہوئی گاڑی کو دیکھتے ہوئے مجھے محسوس ہوا جیسے میری زندگی کا آخری سہارا بھی مجھ سے دور چلا گیا۔ اس رات میں اپنے ہی گھر کے ایک کمرے میں بیٹھی رہی۔ امی میرے پاس تھی، مگر ابا پورا وقت خاموش رہے۔ ان کی خاموشی مجھے ہر الزام سے زیادہ تکلیف دے رہی تھی۔ مجھے بالکل معلوم نہیں تھا کہ میری آزمائش ابھی ختم نہیں ہوئی، بلکہ اصل طوفان تو چند ہفتوں بعد آنے والا تھا، جب ایک ڈاکٹر کی ایک رپورٹ میرے ابا کے دل میں ایسا زخم لگا دے گی کہ وہ اپنی ہی بیٹی کو گھر کی دہلیز سے دھکے دے کر نکال دیں گے۔ اس رات کے بعد میری زندگی بالکل بدل گئی۔ میں اپنے ہی گھر میں موجود تھی، مگر ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے میں کسی اجنبی کے گھر رہ رہی ہوں۔ پہلے جہاں صبح ہوتے ہی ابا محبت سے میری خیریت پوچھتے تھے، اب وہ میری طرف دیکھتے بھی نہیں تھے۔ امی ہر وقت میرے ساتھ رہنے کی کوشش کرتی، مگر وہ خود بھی اندر ہی اندر ٹوٹ رہی تھی۔ محلے والوں کی نظریں بدل چکی تھی۔ جب بھی میں چھت پر کپڑے ڈالنے جاتی تو آس پاس کے گھروں پر سرگوشیوں کی آوازیں آنے لگتی۔ کوئی افسوس کرتا، کوئی الزام دیتا اور کوئی ایسی باتیں کہتا جنہیں سن کر جیتے جی مر جانے کا دل چاہتا ہو۔ میں نے کئی بار ابا کے سامنے بیٹھ کر اپنی بے گناہی ثابت کرنے کی کوشش کی۔ میں ان کے قدموں میں بیٹھ جاتی، ان کے ہاتھ پکڑ کر روتی اور کہتی، ابا، اللہ کی قسم میں نے کبھی آپ کی عزت پر داغ نہیں لگنے دیا۔ میرے ساتھ ظلم ہوا ہے، میں گنہگار نہیں ہوں۔ مگر وہ خاموشی سے اپنا ہاتھ چھڑا لیتے۔ ان کی خاموش آنکھوں میں دکھ تو تھا، مگر اس دکھ پر لوگوں کی باتوں کا پردہ پڑ چکا تھا۔ وہ اپنی بیٹی پر یقین کرنا چاہتے تھے، مگر معاشرے کا خوف ان کے دل پر حاوی ہو گیا تھا۔ کچھ ہفتے گزرے تو میری طبیعت خراب رہنے لگی۔ کبھی چکر آتے، کبھی متلی ہوتی، کبھی کمزوری اتنی بڑھ جاتی کہ چلنا بھی مشکل ہو جاتا۔ امی نے پہلے تو سمجھا شاید صدمے کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے، مگر جب حالت زیادہ خراب ہوئی تو وہ مجھے سرکاری ہاسپٹل لے گئی۔ پورے راستے وہ میرا ہاتھ پکڑے خاموشی بیٹھے رہے اور مسلسل تسبیح پڑھتے رہے۔ مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ڈاکٹر نے چند ضروری ٹیسٹ کروائے اور ہمیں باہر انتظار کرنے کے لیے کہا۔
وہ चंद मिनट मेरी जिंदगी के सबसे भारी मिनट थे। अम्मी बार बार मेरी पेशानी पर हाथ रखकर दुआएं पढ़ रही थी, जबकि मेरे दिल में एक अजीब सा खौफ जन्म ले रहा था। आखिरकार डॉक्टर ने हमें अंदर बुलाया। इनके चेहरे पर संजीदगी थी। उन्होंने रिपोर्ट मेज पर रखी, मेरी तरफ देखा, फिर धीरे से कहा, बेटी तुम मां बनने वाली हो। ये अल्फाज सुनते ही मेरे हाथ से रिपोर्ट जमीन पर गिर गई। मुझे लगा जैसे पूरी दुनिया मेरे गिर्द घूमने लगी हो। मेरी सांस रुकने लगी, आंखों के सामने अंधेरा छा गया। अम्मी ने मुझे संभालने की कोशिश की, मगर वो खुद भी सदमे से कांप रही थी। मैं सिर्फ इतना कह सकी, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मगर हकीकत मेरे सामने मौजूद थी और मैं इसे बदल नहीं सकती थी। घर वापस पहुंचते ही अम्मी की हिम्मत जवाब दे गई। वो सारा रास्ता खामोश रही। अब्बा ने जैसे ही हमें देखा फौरन पूछा, डॉक्टर ने क्या कहा? अम्मी के होंठ कांपने लगे, मगर इनसे एक लफ्ज ना निकल सका। आखिर मैंने खुद कांपते हाथों से वो रिपोर्ट अब्बा के सामने रख दी। उन्होंने रिपोर्ट पढ़ी, चंद लम्हे साकित खड़े रहे, फिर इनके हाथ लरजने लगे। इनकी आंखों में आंसू भी थे, गुस्सा भी, बेबसी भी। मगर अगले ही लम्हे इनका चेहरा पत्थर की तरह सख्त हो गया। मैं रोते हुए इनके कदमों में गिर गई और बार बार कहने लगी, अब्बा खुदा के लिए मुझ पर यकीन करें, मैं बेकसूर हूँ, मेरे साथ जुल्म हुआ है। मगर शायद इस वक्त इनके कान मेरी आवाज नहीं, सिर्फ लोगों के ताने सुन रहे थे। उन्होंने गुस्से से मेरा बाजू पकड़ा, मुझे दरवाजे तक घसीटा और एक ऐसा फैसला सुनाया जिसने मेरी बाकी जिंदगी भी मुझसे छीन लिया। मैं बार बार अब्बा के कदमों से लिपट रही थी। मेरी आवाज रोते रोते बैठ चुकी थी, मगर मैं फिर भी एक ही बात दोहरा रही थी, अब्बा खुदा के लिए मेरी बात सुन ले, मैंने कोई गुनाह नहीं किया, मेरे साथ जुल्म हुआ है। अगर आज आप भी मेरा यकीन नहीं करेंगे तो मैं कहाँ जाऊंगी? मेरी हर बात के साथ मेरे आंसू इनके कदमों पर गिरते जा रहे थे, लेकिन इनके चेहरे पर ऐसा दर्द था जो गुस्से में बदल चुका था। वो एक बाप थे, मगर इस वक्त माशरे के तानों ने इनके दिल को अपनी बेटी की सच्चाई से ज्यादा जख्मी कर दिया था। अम्मी मेरे और अब्बा के दरमियान आ गई। वो रोते हुए बोली, खुदा के लिए ऐसा ना करें, यह हमारी बेटी है, इसने हमेशा हमारा सर फख्र से बुलंद किया है। इसकी आंखों में देखें, ये झूठ नहीं बोल रही। मगर अब्बा जैसे कुछ सुन ही नहीं रहे थे, इनके होंठ कांप रहे थे। उन्होंने दीवार पर जोर से हाथ मारा और भारी आवाज में कहा, कल तक लोग कहते थे मेरी बेटी परवरिश की मिसाल है, आज वही लोग मेरी तरफ उंगली उठा रहे हैं। मैं हर दरवाजे पर जाकर किसी किसी को अपनी सफाई दूं। मैंने कांपते हुए कहा, अब्बा लोगों को छोड़ दें, आप तो मेरे अपने हैं। अगर आप भी मेरा यकीन नहीं करेंगे तो दुनिया में मेरा कौन रह जाएगा? मेरी ये बात सुनकर एक लम्हे के लिए इनके आंखें नम हो गई। मुझे लगा शायद वो पिघल जाएंगे, मगर इसी वक्त बाहर गली से चंद औरतों की सरगोशियां सुनाई दी। इनके अल्फाज तीर बनकर हमारे घर में दाखिल हुए। देखा, हम पहले ही कहते थे कुछ ना कुछ राज जरूर है। वो जुमले शायद अब्बा के लिए आखिरी ज़रब थे। उन्होंने कांपते हाथों से मेरा बाजू पकड़ा, दरवाज़ा खोला और भारी दिल के साथ मुझे दहलीज से बाहर कर दिया। इनकी आंखों से आंसू बह रहे थे, मगर जबान पर सिर्फ एक जुमला था, आज के बाद इस घर से मेरा तेरा कोई रिश्ता नहीं। मैं सड़क पर गिर गई। अम्मी चीखती हुई मेरी तरफ भागी, मगर अब्बा ने इन्हें रोक लिया। मैंने आखिरी बार पलटकर अपने घर को देखा, वही घर जहां मैंने बचपन गुजारा था, जहां हर दीवार मेरी हंसी जाती थी, आज मेरे लिए बंद हो चुका था। मैंने कांपते हाथों से दरवाजा खटखटाया, मगर अंदर से कोई जवाब न आया। शायद अब्बा भी दूसरी तरफ दरवाजे से लगकर रो रहे थे, मगर इस वक्त इनका बाप होना माशरे के खौफ से हार गया था। बारिश शुरू हो चुकी थी। मेरे हाथ में सिर्फ एक छोटा सा कपड़ों का थैला था। ना मेरे पास रहने की जगह थी, ना कोई सहारा, ना कोई अपना। मैं आहिस्ता आहिस्ता सड़क पर चलती रही। कई घंटे गुजर गए। भूख, कमजोरी और मुसलसल रोने की वजह से मेरा कदम जवाब दे रहे थे। आखिर एक बूढ़ी खातून ने मुझे सड़क किनारे बैठा देखा। उन्होंने पानी पिलाया, मेरी हालत पूछी, मगर मैं इतना ही कह सकी, मेरे अब इस दुनिया में कोई नहीं रहा। इस नेक दिल खातून ने मुझे अपने मोहल्ले के किनारे मौजूद एक छोटे से कच्चे मकान में आरजी तौर पर रहने की इजाजत दिलवा दी। मकान की छत टूटी हुई थी, बारिश में पानी टपकता था, ना बिजली ठीक थी और ना ही कोई आसाइश। लेकिन इस वक्त मेरे दिल में वही टूटा हुआ कच्चा घर पूरी दुनिया से बेहतर था,
کیونکہ کم از کم وہاں مجھے رات گزارنے کی جگہ مل گئی تھی۔ میں ہر رات اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر اپنے ہونے والے بچے سے صرف ایک بات کہتی، بیٹا مجھے نہیں معلوم تمہارا مستقبل کیسا ہوگا، لیکن میں تمہیں کبھی خود سے دور نہیں کروں گی، چاہے مجھے کتنی ہی تکلیف کیوں نہ اٹھانی پڑے۔ مجھے ذرا بھی اندازہ نہیں تھا کہ چند مہینے بعد اسی کچے مکان سے درد زاہ میں تڑپتی ہوئی مجھے سرکاری ہاسپٹل لے جایا جائے گا، اور میرے بچے کی پیدائش کے فوراً بعد اچانک پورے ہاسپٹل کے باہر ایک کے بعد ایک VIP گاڑیاں آ کر رک جائیں گی، جنہیں دیکھ کر ہر ڈاکٹر اور نرس حیرت میں ڈوب جائے گی۔ بچے مکان میں میری پہلی رات شاید میری زندگی کی سب سے مشکل رات تھی۔ چھت کے سوراخوں سے ٹپکتا ہوا پانی، دیواروں کی دراڑوں سے اندر آتی ٹھنڈی ہوا، ایک پرانی سی چارپائی اور ایک ٹوٹا ہوا مٹی کا چراغ، بس یہی میری نئی دنیا تھی۔ میں رات بھر جاگتی رہی، کبھی اپنے ہاتھوں کی مدھم پڑتی مہندی کو دیکھتی، کبھی اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر خاموشی سے روتی۔ مجھے لگتا تھا جیسے میری زندگی ختم ہو چکی ہے، لیکن پھر میرے دل سے ایک ہی آواز آتی، نہیں عائشہ، اب تم اکیلی نہیں ہو، تمہارے ساتھ تمہارا بچہ بھی ہے، تمہیں اس کے لیے جینا ہوگا۔ جن بوڑھی خاتون نے میری مدد کی تھی، پورا محلہ انہیں اماں جی کہہ کر پکارتا تھا۔ وہ خود بھی بہت امیر نہیں تھی، مگر ان کا دل بہت بڑا تھا۔ ہر صبح میرے لیے 2 روٹیاں اور تھوڑی سی دال لے آتی، اور ہمیشہ ایک ہی بات کہتی، بیٹی انسان کا اصل سہارا اللہ ہوتا ہے، لوگ نہیں۔ ان کے یہ الفاظ میرے ٹوٹے ہوئے دل کو تھوڑا سا حوصلہ دیتے تھے۔ میں نے بھی فیصلہ کر لیا کہ میں کسی پر بوجھ نہیں بنوں گی۔ جسم جتنا ساتھ دیتا، میں لوگوں کے کپڑوں پر کڑھائی کر دیتی، بچوں کے کپڑے سی دیتی، یا کسی کے گھر جا کر سلائی کا کام کر لیتی۔ جو چند روپیے ملتے، انہی سے آٹا، دوا اور آنے والے بچے کے لیے تھوڑا تھوڑا سامان خرید لیتی۔ وقت گزرتا گیا اور میرا حمل آخری مہینے میں داخل ہو گیا۔ اب چلنا بھی مشکل ہونے لگا تھا۔ کئی راتیں ایسی گزرتی جب درد کی وجہ سے میں سو بھی نہیں پاتی تھی۔ ان لمحوں میں مجھے سب سے زیادہ اپنے ابا یاد آتے۔ میں سوچتی اگر آج وہ میرے ساتھ ہوتے تو شاید میرے سر پر ہاتھ رکھ کر کہتے، فکر نہ کر بیٹی، میں ہوں نا۔ پھر فوراً خود کو سمجھا لیتی کہ شاید قسمت کو یہی منظور تھا۔ میں نے آج تک ان کے لیے بددعا نہیں کی، کیونکہ میں جانتی تھی کہ انہوں نے مجھے نفرت سے نہیں بلکہ معاشرے کے خوف سے گھر سے نکالا تھا۔ ایک دن اچانک مجھے شدید درد شروع ہوا۔ پہلے تو میں نے برداشت کرنے کی کوشش کی، مگر کچھ ہی دیر بعد درد اتنا بڑھ گیا کہ میں زمین پر بیٹھ گئی۔ اماں جی گھبرا گئی۔ انہوں نے محلے کی ایک رکشہ والے کو آواز دی اور بڑی مشکل سے مجھے سرکاری ہاسپٹل پہنچایا۔ میرے پاس نہ پیسے تھے، نہ کوئی رشتہ دار، نہ کوئی ایسا شخص جو داخلے کی کارروائی مکمل کرتا۔ نرس نے فارم بھرنے کے لیے پوچھا، تعمیردار کہاں ہے؟ میں خاموش رہی۔ پھر اس نے دوبارہ پوچھا، بچے کے والد؟ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے نظریں جھکا لی۔ اماں جی نے آہستہ سے کہا، بیٹی اکیلی ہے، جو بھی کرنا ہے جلدی کرے۔ مجھے یہ کام وارڈ کے بستر پر لٹا دیا گیا۔ میرے آس پاس کئی عورتیں تھیں جن کے ساتھ ان کے شوہر، مائیں اور بہنیں موجود تھی۔ کوئی اپنی بیوی کا ہاتھ تھامے دعا مانگ رہا تھا، کوئی نومولود کے کپڑے ترتیب دے رہا تھا، کوئی خوشی سے مسکرا رہا تھا۔ صرف ایک میں تھی جس کے پاس نہ اپنا کہنے والا کوئی تھا، نہ ہمت باندھنے والا۔ میں نے اپنے آنسو چھپاتے ہوئے صرف اتنا کہا، یا اللہ، اگر پوری دنیا نے مجھے چھوڑ دیا ہے تو میرا ساتھ کبھی مت چھوڑنا۔ چند گھنٹوں بعد درد زاہ ناقابل برداشت ہو گیا۔ ڈاکٹروں اور نرسوں نے مجھے لیبر روم میں منتقل کر دیا۔ میری آنکھیں بند تھی، زبان پر صرف دعا تھی اور دل میں ایک ہی خواہش کہ میرا بچہ صحیح سلامت دنیا میں آ جائے۔ لیکن مجھے ذرا بھی اندازہ نہیں تھا کہ میرے بچے کی پہلی چیخ کے ساتھ ہی ہاسپٹل کے باہر اچانک ایک کے بعد ایک مہنگی سیاہ VIP گاڑیاں آ کر رکنے والی ہیں، اور چند ہی لمحوں میں پورا ہاسپٹل ایک ایسے نام کی وجہ سے ہلچل میں آ جائے گا جس کا میری زندگی سے کیا تعلق تھا۔ یہ سوچ کر ہر شخص حیران رہ جائے گا۔ مجھے صرف اتنا یاد ہے کہ درد کی شدت سے میری چیخیں نکل رہی تھی اور میں بار بار اللہ کو پکار رہی تھی۔ ڈاکٹروں اور نرسوں کی آوازیں ایک دوسرے میں گم ہو رہی تھی۔ پھر اچانک میرے کانوں میں ایک ننھے سے رونے کی آواز گونجی۔ میری آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے کہا، مبارک ہو، اللہ نے تمہیں ایک بیٹا عطا کیا ہے۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے اپنے بیٹے کو سینے سے لگا لیا۔ وہ بہت چھوٹا تھا، مگر اس کی ایک سانس نے مجھے جینے کی نئی وجہ دے دی۔ میں نے اس کے ماتھے کو چوما،
और धीरे से कहा, बेटा, पूरी दुनिया ने हमें ठुकरा दिया हो, मगर मैं कभी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगी। अभी मैं अपने बच्चे को देख ही रही थी कि अचानक हॉस्पिटल के बाहर गाड़ियों की मुसलसल हारन सुनाई देने लगी। चंद लम्हों में पूरे वार्ड में अजीब सी भागदौड़ शुरू हो गई। नर्सें एक दूसरे से कहने लगी, जल्दी करें, कोई बहुत बड़ा आदमी आया है। सिक्योरिटी गार्ड दौड़ते हुए दरवाजों की तरफ गए। हॉस्पिटल का सुपरिटेंडेंट भी तेजी से बाहर निकल गया। मैंने हैरत से अम्मा जी की तरफ देखा। उन्होंने भी खिड़की से बाहर झांकने की कोशिश की, मगर कुछ साफ नजर नहीं आ रहा था। सिर्फ 2 मिनट के अंदर अंदर पूरा सरकारी हॉस्पिटल पुलिस और सिक्योरिटी एहलकारों से भर गया। एक के बाद एक कई सियाह रंग की वीआईपी गाड़ियां मरकजी दरवाजे के सामने आकर रुक गई। सफेद यूनिफॉर्म में मौजूद एहलकार इर्द गिर्द का जायजा लेने लगे। मरीजों को लवाहिकीन एक दूसरे से पूछ रहे थे, आखिर आया कौन है? किसने कहा कोई बड़ी सियासतदान होगा, किसी ने कहा शायद कोई वजीर। पूरे हॉस्पिटल में बस इसी बात की 6 मुगियां होने लगी। मैंने इन सब बातों पर ज्यादा तवज्जो नहीं दी। मेरे लिए तो इस वक्त सिर्फ मेरा बेटा अहम था। मैं इसे देखकर सोच रही थी कि ना जाने मैं इसे कैसे पालूंगी, कहाँ लेकर जाऊंगी और इसकी किस्मत में क्या लिखा है। मेरी आंखों से आंसू खामोशी से बहते जा रहे थे। मैंने दिल ही दिल में दुआ की, या अल्लाह, मेरे बच्चे को कभी किसी के सामने हाथ फैलाने की नौबत ना आए। इसी दौरान वार्ड का दरवाजा खुला और हॉस्पिटल के सबसे सीनियर डॉक्टर अंदर दाखिल हुए। इनके साथ 2 और डॉक्टर, एक नर्स और सिक्योरिटी ऑफिसर भी था। वार्ड में मौजूद सब मरीज हैरत से इन्हें देखने लगे, क्योंकि इतने बड़े डॉक्टर आम वार्ड में कभी नहीं आते थे। वो सीधे मेरे बिस्तर के पास आकर रुक गए। उन्होंने पहले मेरे बेटे को देखा, फिर मेरी तरफ गौर से देखा, जैसे वो मेरे चेहरे की तस्दीक कर रहे हो। मैं घबराकर उठने की कोशिश करने लगी तो डॉक्टर ने नरमी से कहा, नहीं बेटी, आराम से लेटी रहो। फिर उन्होंने अपने कोट की जेब से एक मोटा सा बंद लिफाफा निकाला। इसे दोनों हाथों से मेरी तरफ बढ़ाते हुए बोले, यह अमानत तुम्हें देने की सख्त हिदायत थी। कहा गया था कि ये लिफाफा सिर्फ इस वक्त दिया जाए जब तुम्हारे बच्चे की पैदाइश हो जाए। मेरे हाथ कांपने लगे। मैंने हैरत से पूछा, किसने भेजा है? डॉक्टर ने गहरी सांस ली, मेरी आंखों में देखा और आहिस्ता से कहा, जिस शख्स ने ये भेजा है वो पिछले 9 महीनों से सिर्फ इसी दिन का इंतजार कर रहा था। ये सुनते ही मेरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। कांपते हाथों से मैंने लिफाफा पकड़ा और जैसे ही इसे खोलने लगी पूरे कमरे में ऐसी खामोशी छा गई कि हर शख्स की नजरें सिर्फ मेरे हाथों पर जम गई। मेरे हाथ इतनी बुरी तरह कांप रहे थे कि लिफाफा खोलना भी मुश्किल हो रहा था। वार्ड में मौजूद हर शख्स खामोशी से मेरी तरफ देख रहा था। अम्मा जी मेरे सरहाने खड़ी मुसलसल दरूद शरीफ पढ़ रही थी। मैंने ये गहरा सांस लिया, आंखें बंद की और आहिस्ता से लिफाफा खोल दिया। इसके अंदर एक खत, एक तस्वीर और एक बयान का लिफाफा था। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि पहले किस चीज को देखूं। आखिर मैंने कांपते हाथों से खत खोला। खत पर सिर्फ इतना लिखा था, आयशा, अगर यह खत तुम्हारे हाथ में पहुंच गया है तो इसका मतलब है कि तुम्हारा बच्चा दुनिया में आ चुका है। सबसे पहले मैं तुमसे माफी मांगता हूँ, क्योंकि मेरी यह गलती ने तुम्हारी पूरी जिंदगी बदल दी। मैं जानता हूँ कि मेरी माफी तुम्हारा दुख खत्म नहीं कर सकती, लेकिन सच जानने का हक सिर्फ तुम्हें है। तुम्हारे साथ जो जुल्म हुआ वो किसी दुश्मनी या मंसूबत बंदी का हिस्सा नहीं था, बल्कि एक ऐसे जुर्म का नतीजा था जिसे रोकने की कोशिश में तुम बेकसूर होते हुए इसका शिकार बन गई। मेरे हाथ लरसने लगे। मैंने जल्दी से अगली सतर पढ़ी। जिस रात तुम्हारी बारात थी, चंद खतरनाक मुजरिम एक नौजवान लड़की को जबरदस्ती गाड़ी में बिठाकर ले जा रहे थे। मैंने इन्हें रोकने की कोशिश की। झगड़ा हुआ, फायरिंग हुई, भागदौड़ मच गई और इसी अफरा तफरी में उन्होंने तुम्हें भी उठा लिया ताकि वो फरार हो सके। मैं जख्मी होकर सड़क पर गिर गया और कई दिन तक जिंदगी और मौत के दरमियान रहा। जब होश आया तो तुम्हारी खबर मिली, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी थी। ये पढ़ते ही मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मैंने फौरन तस्वीर उठाई। तस्वीर में एक नौजवान आदमी हॉस्पिटल के बिस्तर पर लेटा हुआ था। इसके कंधे पर पट्टियां बंधी हुई थी और चेहरा जर्द था, मगर आंखों में अजीब सी सच्चाई नजर आ रही थी। तस्वीर के पीछे सिर्फ एक जुमला लिखा था, मैंने तुम्हें बचाने की कोशिश की थी, मगर वक्त मुझे हरा गया। मैंने फौरन डॉक्टर की तरफ देखा और बेख्तियार पूछा, ये शख्स कौन है? क्या ये जिंदा है? और इसे मेरे बारे में कैसे मालूम हुआ?
डॉक्टर चंद लम्हे खामोश रहे, फिर आहिस्ता से बोले, इसका नाम जुबैर है। वो पेशे के लिहाज से कोई सियासतदान या अमीर आदमी नहीं, बल्कि एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर है। इसने इस रात मुजरिमों का ताक़ुब करते हुए अपनी जान खतरे में डाल दी थी। कई माह तक वो इलाज कराता रहा। जब इसे तुम्हारी पूरी कहानी मालूम हुई तो इसने खुद को कसूरवार समझा, हालांकि इसका इस जुल्म में कोई कसूर नहीं था। वो तुम्हें ढूंढता रहा मगर तुम कहीं नहीं मिली। फिर इसने हमसे सिर्फ एक वादा लिया, अगर कभी तुम मिल जाओ और तुम्हारा बच्चा दुनिया में आ जाए तो ये अमानत तुम तक जरूर पहुंचा दी जाए। मेरी आंखें हैरत से फैल गई। तो क्या वो बाहर आया है? डॉक्टर ने धीरे से सर हिलाया। नहीं, वो खुद नहीं आ सका, लेकिन बाहर खड़ी वीआईपी गाड़ियां इसी की वजह से नहीं है। वो किसी और के लिए आई है और चंद ही लम्हों में तुम्हें मालूम हो जाएगा कि वो शख्स कौन है। जब इसे तुम्हारे बारे में पता चला है, इसने यह कैसा फैसला किया है जिसके बाद तुम्हारे बच्चे की और तुम्हारे अब्बा की जिंदगी हमेशा के लिए बदल जाएगी। मैं डॉक्टर की बात सुनकर चंद लम्हों तक बिल्कुल खामोश बैठी रही। मेरे जहन में सैकड़ों सवाल गर्दिश कर रहे थे। अगर वो पुलिस ऑफिसर था तो फिर बाहर खड़ी इतनी सारी वीआईपी गाड़ियां किसकी थी? आखिर ऐसा कौन था जिसके आने से पूरा सरकारी हॉस्पिटल हरकत में आ गया था? मैंने डॉक्टर से दोबारा पूछना चाहा, मगर इसी लम्हे वार्ड के बाहर गैर मामूली हलचल शुरू हो गई। सिक्योरिटी एहलकार सीधे खड़े हो गए, नर्सें एक तरफ हट गई और हॉस्पिटल का सुपरिटेंडेंट तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ गया। चंद लम्हों बाद तकरीबन 60 साल की एक बावक़ार बुजुर्ग आहिस्ता आहिस्ता वार्ड में दाखिल हुए। इनके चेहरे पर रोब भी था और अजीब सी थकन भी। इनके साथ कई सरकारी ऑफिसर, सिक्योरिटी एहलकार और डॉक्टर मौजूद थे, मगर इनकी नजरें सिर्फ मुझ पर टिकी हुई थी। वो मेरे बिस्तर के करीब आकर रुक गए। मैंने इन्हें पहले कभी नहीं देखा था, मगर ना जाने क्यों इनकी आंखों में ये कैसा दर्द था, जैसे वो बरसों से किसी बोझ के साथ जी रहे हों। उन्होंने मेरे नन्हे बेटे को देखा, फिर मेरी तरफ नजरें उठाई। इनकी आवाज कांप रही थी। बेटी, शायद तुम मुझे नहीं जानती, लेकिन मैं कई महीनों से तुम्हें ढूंढ रहा हूँ। मैं हैरत से इन्हें देखती रही। उन्होंने अपनी जेब से एक अखबार की कटी हुई खबर निकाली। इसमें मेरे बारात वाले दिन की गुमशुदगी की खबर छुपी हुई थी। वो धीरे से बोले, जिस रात तुम्हारे साथ जुल्म हुआ, इसी रात मेरी बेटी भी इन्हीं मुजरिमों के हाथों अगवा होने वाली थी। अगर जुबैर अपनी जान खतरे में डालकर इनका रास्ता न रोकता तो शायद मेरी बेटी आज जिंदा भी ना होती। तुम इस जुर्म का शिकार बन गई, मगर मेरी बेटी बच गई। मेरी सांस जैसे रुक गई। पूरे वार्ड में खामोशी छा गई। बुजुर्ग की आंखों से आंसू बहने लगे। मैं एक बाअसर आदमी जरूर हूँ, लेकिन एक बाप होने के नाते मैं रोज खुद को मुजरिम समझता हूँ। मेरी बेटी तो महफूज अपने घर आ गई, मगर एक बेकसूर बेटी की पूरी जिंदगी बर्बाद हो गई। जब मुझे हकीकत मालूम हुई तो मैंने पुलिस से कहा कि चाहे जमीन का आखिरी कोना क्यों न खंगालना पड़े, इस लड़की को ढूंढकर मेरे सामने लाओ। मैंने पहली बार महसूस किया कि इनके अल्फाज में दुख सच्चा था, दिखावा नहीं। उन्होंने आहिस्ता से मेरे बेटे के सर पर हाथ रखा और कहा, बेटी, मैं तुम्हारा माजी वापस नहीं ला सकता, लेकिन तुम्हें और इस मासूम बच्चे को कभी तन्हा नहीं छोड़ूंगा। ये मेरा एहसान नहीं बल्कि एक बाप का फर्ज है। मैंने फौरन सर उठाकर कहा, मुझे किसी की दौलत नहीं चाहिए, मुझे किसी की दौलत नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ एक चीज चाहिए। उन्होंने बेख्तियार पूछा, क्या? मेरी आवाज भराई हुई थी। मुझे सिर्फ मेरी इज्जत वापस चाहिए और मेरे अब्बा का यकीन। ये सुनते ही वो बुजुर्ग चंद लम्हे खामोश रहे। फिर उन्होंने अपने साथ खड़े पुलिस ऑफिसर की तरफ देखा और मजबूत लहजे में कहा, आज ही इस केस की मुकम्मल रिपोर्ट दोबारा खोली जाए, असल मुजरिमों को अदालत के सामने लाया जाए और सबसे पहले इस बेटी की बेगुनाही पूरी दुनिया के सामने साबित की जाए। ये अल्फाज सुनते ही मेरे दिल में कई महीनों बाद पहली बार उम्मीद की एक नन्ही सी किरण जागी। लेकिन मुझे क्या मालूम था कि इसी लम्हे मेरे अब्बा भी हॉस्पिटल के मरकजी दरवाजे पर पहुंच चुके थे। इन्हें अभी तक सिर्फ इतना मालूम था कि इनकी बेटी जिंदा है, मगर जब वो वार्ड के अंदर आएंगे और अपनी आंखों से पूरी हकीकत सुनेंगे तो इनके ये जुमले पर पूरा वार्ड अश्कबार हो जाएगा। मैं अभी भी अपने बेटे को सीने से लगाए बैठी थी कि अचानक वार्ड के दरवाजे पर हल्की से हलचल हुई। सबकी नजरें एक साथ दरवाजे की तरफ उठ गई। मैंने भी बेख्तियार इधर देखा और अगले ही लम्हे मेरा दिल जैसे धड़कना भूल गया। दरवाजे पर मेरे अब्बा खड़े थे।
चंद ही महीनों में वो बरसों बूढ़े लगने लगे थे। इनके बालों में सफेदी पहले से कहीं ज्यादा थी। चेहरा कमजोर हो चुका था, कपड़े बिगड़े हुए थे और आंखें मुसलसल रो रो कर सुर्ख हो चुकी थी। मैंने इन्हें इस हाल में पहले कभी नहीं देखा था। वो मुझे देख रहे थे मगर शायद इनमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि ये कदम भी आगे बढ़ा सके। अम्मी भी इनके पीछे खड़ी थी। जैसे ही हमारी नजरें मिली वो दौड़कर मेरे गले लग गए। हम दोनों इतना रोई कि वार्ड में मौजूद कई नर्सों की आंखें भी नम हो गई। अम्मी बार बार मेरा माथा चूमकर कह रही थी, मुझे यकीन था मेरी बेटी बेकसूर है। मुझे यकीन था मैं इनके आंसू पहुंच रही थी, मगर मेरे अपने आंसू ही रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। मेरे अब्बा अब भी दरवाजे के पास खड़े थे। वो बार बार मेरी तरफ देखते, फिर नजरें झुका लेते। आखिरकार वो आहिस्ता आहिस्ता मेरे करीब आए। इनके कदम ऐसे लरज रहे थे जैसे हर कदम इन पर पहाड़ बनकर गिर रहा हो। वो मेरे बिस्तर के पास बैठ पहुंचे, मगर मेरी आंखों में देखने की हिम्मत न कर सके। अचानक उन्होंने कांपते हुए हाथ जोड़ दिए। पूरा वार्ड एक लम्हे के लिए साकित हो गया। मैं घबराकर बिस्तर से उठने लगी, मगर उन्होंने रोते हुए कहा, नहीं बेटी, आज मुझे कुछ मत कहो, आज सिर्फ मेरी बात सुन लो। इनकी आवाज टूट रही थी। जिस दिन मैंने तुम्हें घर से निकाला था, इसी दिन मेरी हर रात खबर की रात बन गई। लोग समझते रहे मैंने अपनी इज्जत बचा ली, मगर हकीकत यह है कि मैंने अपनी सबसे बड़ी दौलत खो दी। मैं हर नमाज के बाद अल्लाह से सिर्फ एक दुआ मांगता था, या अल्लाह, अगर मेरी बेटी बेकसूर है तो मुझे एक बार इसके सामने शर्मिंदा होने का मौका जरूर देना। ये कहते कहते वो मेरे कदमों के करीब बैठ गए और ज़ारो खता रोने लगे। बेटी, मैं बाप होकर भी तेरा साथ ना दे सका। मैं लोगों की बातों से डर गया, मगर अपनी बेटी की आंखों में सच ना देख सका। अगर हो सके तो अपने इस गुनाहगार बाप को माफ कर देना। मैं मजीद खुद पर काबू ना रख सकी। मैं फौरन बिस्तर से उतरकर इनके गले लग गई। बरसों बाद मुझे दोबारा अपने बाप का सीना नसीब हुआ। हम दोनों बच्चों की तरह रो रहे थे। पूरा वार्ड खामोश था। कई लोगों की आंखों से आंसू बह रहे थे। इसी वक्त वो बासर बुजुर्ग भी आ गए। इसी वक्त वो बासर बुजुर्ग भी आगे बढ़े और अब्बा के कंधे पर हाथ रखकर बोले, भाई साहब, कसूर सिर्फ आपका नहीं, इस माशरे का भी है, जो सच जानने से पहले बेटों को कसूरवार ठहरा देता है। लेकिन आज मैं वादा करता हूँ, जिन लोगों ने आपकी बेटी की जिंदगी बर्बाद की, वो कानून के सामने जरूर खड़े होंगे। अब्बा ने मेरी तरफ देखा, फिर मेरे नन्हे बेटे को अपनी गोद में उठाया। इनकी आंखों से दोबारा आंसू बहने लगे। उन्होंने बच्चे की पेशानी चूमी और कहा, आज से ये सिर्फ तुम्हारा बेटा नहीं, ये मेरे घर की इज्जत और मेरी जिंदगी की नई उम्मीद है। मुझे लगा शायद मेरी आजमाइश खत्म हो गई है, लेकिन मुझे ये मालूम नहीं था कि असल मुजरिम अभी तक आजाद थे और सिर्फ 2 दिन बाद अदालत में इनकी ये कैसी हकीकत सामने आने वाली थी जिसने पूरे शहर को हिलाकर रख देना था। हॉस्पिटल से फारिग होने के बाद मैं पहली बार अपने अब्बा और अम्मी के साथ घर वापस जा रही थी। रास्ते भर अब्बा एक लम्हे के लिए भी मेरे बेटे को अपनी गोद से अलग नहीं कर रहे थे। वो बार बार इसका माथा चूमते और चुपके से आंसू पोंछ लेते। मुझे मालूम था कि वो सिर्फ अपने नवासे को नहीं, बल्कि अपनी खोई हुई बेटी को भी सीने से लगाए बैठे हैं। कई महीनों के बाद पहली बार मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मैं वाकई अकेली नहीं हूँ। 2 दिन बाद हमें अदालत में पेश होने के लिए बुलाया गया। पूरे शहर में इस मुकदमे की बात हो रही थी। मीडिया भी मौजूद था, मगर पुलिस ने मेरी शनाख्त को अवाम के सामने जाहिर नहीं होने दिया। मैं अपने अब्बा के साथ खामोशी से बैठी थी। मेरे दिल की धड़कन बहुत तेज थी। मैंने जिंदगी में पहली बार अदालत देखी थी, मगर आज मेरा मकसद सिर्फ एक था, मेरी बेगुनाही दुनिया के सामने साबित हो जाए। चंद ही देर बाद तफ्तीशी ऑफिसर ने अदालत के सामने वो तमाम शवाहिद पेश किए जो कई महीनों की तहकीक के बाद जमा किए गए थे। आसपास की दुकानों की कैमरों की रिकॉर्डिंग, गवाहों के बयानात, गाड़ी की तफसीलात और इन लोगों के एतराफी बयानात जिन्होंने इस रात जुर्म में हिस्सा लिया था। अदालत में साफ साबित हो गया कि मुझे जानबूझकर निशाना नहीं बनाया गया था, बल्कि मैं एक मुजरिमाना विरादत के दौरान बेकसूर मुतासिरा बन गई थी। ये भी साबित हो गया कि मैंने कोई जुर्म नहीं किया था, बल्कि मेरे साथ जुल्म हुआ था। जज साहब ने फैसले से पहले एक लम्हे के लिए मेरी तरफ देखा, फिर कहा, इस अदालत के सामने ये बात साबित हो चुकी है कि मुतासिरा खातून हर इल्जाम से बुरी है। इसके किरदार पर लगाए गए तमाम इल्जामात बेबुनियाद थे।
असल मुजरिम वो लोग हैं जिन्होंने एक बेगुनाह इंसान की पूरी जिंदगी उजाड़ दी। कानून इन्हें इनके जुर्म की सजा देगा। ये अल्फाज सुनते ही मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मैंने फौरन अपने अब्बा की तरफ देखा। वो दोनों हाथ उठाकर खामोशी से अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे थे। अम्मी सजदा शुक्र में झुक गई। कई महीनों बाद ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरे सीने पर रखा हुआ एक बहुत बड़ा बोझ उतर गया हो। अदालत से बाहर निकलते ही वही बाअसर बुजुर्ग हमारे पास आए। उन्होंने सबके सामने मेरे अब्बा के हाथ पकड़कर कहा, आज से किसी को भी इस बेटी के बारे में एक लफ्ज या गलत लफ्ज कहने की इजाजत नहीं होगी। इसकी इज्जत पर शक करना, सच के खिलाफ खड़ा होना होगा। मेरे अब्बा ने मेरी तरफ देखा, फिर लोगों के सामने भराई हुई आवाज में कहा, मैंने अपनी बेटी पर यकीन करने में देर कर दी, लेकिन आज मैं हर बाप से कहना चाहता हूँ, अगर तुम्हारी बेटी कहे कि वो बेकसूर है तो सबसे पहले इसकी बात सुनो। दुनिया के फैसले बाद में मान लेना, मगर अपनी औलाद को पहले मत ठुकराना। वो अल्फाज सुनकर वहां मौजूद बहुत से लोगों की आंखें नम हो गई। मुझे महसूस हुआ कि शायद मेरी तकलीफ रायगा नहीं गई। अगर मेरी कहानी किसी एक बाप को भी अपनी बेटी पर एतमाद करना सिखा दे तो शायद मेरे जख्मों का कुछ मकसद बन जाए। इसी शाम मैं अपने नन्हे बेटे को गोद में लिए अपने घर की दहलीज पर दोबारा खड़ी थी। वही दहलीज जहां से कभी मुझे धक्के देकर निकाला गया था, आज मेरे इस्तकबाल के लिए खुली थी। मगर इस बार मेरे दिल में ना गुरूर था ना शिकायत, सिर्फ अल्लाह का शुक्र था कि इसने सच को एक दिन जरूर सामने ला खड़ा किया। अब सिर्फ एक फैसला बाकी था, मेरी जिंदगी का, मेरे मुस्तकबिल का और इस नन्हे बच्चे के आने वाले कल का। अदालत के फैसले के बाद जब मैं दोबारा अपने घर में दाखिल हुई तो हर चीज वैसी ही थी, मगर हम सब बदल चुके थे। वही सहन, वही नीम का दरख्त, वही कमरा जहां कभी मेरी मेहंदी लगी थी, मगर आज इन दीवारों पर खुशियों के साथ साथ आजमाइश की यादें भी नक्श थी। अम्मी ने मुझे गले लगाकर कहा, बेटी घर तो उस दिन भी तेरा था, मगर हम अपने खौफ की कैदी बन गए थे। मैंने इनके हाथ चूम लिए। मेरे दिल में किसी के लिए नफरत बाकी नहीं रही थी, क्योंकि नफरत मेरे जख्म तो बढ़ा सकती थी, इन्हें भर नहीं सकती थी। मेरे अब्बा ने इस शाम पूरे मोहल्ले के लोगों को घर बुलाया। वो सबके सामने खड़े हुए और भराई हुई आवाज में बोले, मैंने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती अपनी बेटी पर शक करके की। मैंने लोगों की बातों को सच समझ लिया और अपनी बेटी के आंसू नहीं देखे। आज मैं हर माँ और हर बाप से हाथ जोड़कर कहता हूँ कि अगर कभी तुम्हारी औलाद तुमसे इंसाफ मांगे तो पहले इसकी बात जरूर सुनना। माशरा तुम्हारे दुख में सिर्फ बातें करेगा, मगर औलाद का टूटा हुआ दिल कभी आसानी से नहीं जुड़ता। मोहल्ले में मुकम्मल खामोशी छा गई। वही लोग जो कभी मेरे बारे में सरगोशा करते थे आज नजरें झुकाए खड़े थे। कई औरतें मेरे पास आई, मुझे गले लगाया और माफी मांगी। मैंने सबको माफ कर दिया, क्योंकि मैं जान चुकी थी कि माफ कर देना कभी कभी बदला लेने से ज्यादा मजबूत फैसला होता है। चंद हफ्तों बाद मैंने दोबारा सिलाई का काम शुरू किया। इस बार मेरे अब्बा मेरी सिलाई मशीन खुद खरीद कर लाए। वो हर सुबह मेरे बेटे को गोद में उठा लेते और हंसते हुए कहते, चलो आज नाना अपने शहजादे को संभालेगा, तुम अपना काम करो। अम्मी मेरे लिए चाय बनाती और हमारा टूटा हुआ घर आहिस्ता आहिस्ता दोबारा मोहब्बत से भरने लगा। हमारे पास आज भी ज्यादा दौलत नहीं थी, मगर इस घर में एक चीज वापस आ गई थी, एतमाद। एक दिन वो पुलिस ऑफिसर जुबैर भी हमारे घर आया। इसने मेरे अब्बा से कहा, मैं खुद को आज तक माफ नहीं कर सका कि इस रात एक बेगुनाह लड़की की जिंदगी बर्बाद हो गई। मेरे अब्बा ने इसके कंधे पर हाथ रखा और कहा, बेटा कसूर तुम्हारा नहीं था, कसूर उन लोगों का था जिन्होंने जुल्म किया, और हमारा था कि हम सच पहचान ना सके। मैं खामोशी से यह सब सुन रही थी। फिर मैंने अपने बेटे को गोद में उठाया, आसमान की तरफ देखा और दिल ही दिल में कहा, या अल्लाह तूने मुझे आजमाइश दी मगर हिम्मत भी दी। तूने मुझे रुलाया मगर एक दिन मेरी बेगुनाही भी सब पर जाहिर कर दी। आज कई साल गुजर चुके हैं। मेरा बेटा स्कूल लगाता है तो मुझे यकीन हो जाता है कि अंधेरी रातें हमेशा नहीं रहती। अगर इंसान सच का दामन ना छोड़े, सब्र करे और अल्लाह पर भरोसा रखे तो एक ना एक दिन इंसाफ जरूर मिलता है। मेरी कहानी का सबक सिर्फ इतना है कि जुल्म सहने वाला हमेशा कसूरवार नहीं होता। कभी कभी सबसे ज्यादा बेगुनाह इंसान ही सबसे बड़ी सजा भुगत रहा होता है। इसलिए किसी पर इल्जाम लगाने से पहले इसकी बात जरूर सुने, क्योंकि एक लम्हे का बेयकीन पूरी जिंदगी का पछतावा बन सकता है।
آج کی ویڈیو کہانی آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں فرینڈس۔ ملتے ہیں اگلے نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔